वर्ड से इज़ाला में खुशामदीद दोस्तों। आज आप जानेंगे हिबा और तमलीक में क्या फ़र्क है और हिबा और तमलीक में क्या कोई शख्स अपनी पूरी जायदाद किसी दूसरे शख्स को गिफ्ट कर सकता है। तो ये एक सवाल हैं जिनके ऊपर हम आज डिस्कस करेंगे, कानूनी डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों हिबा और तमलीक में फ़र्क ये है कि हिबा हिबा मतलब गिफ्ट अगर कोई शख्स किसी दूसरे शख्स को जो शरई वारिस नहीं है, बिलफर्ज़ एक शख्स अपने मुलाजिम को, अपने भतीजे को कोई प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र करता है, गिफ्ट करता है, तो ये हिबा कहलाएगा। और अगर वही शख्स अपनी प्रॉपर्टी किसी शरई वारिस को, अपने बेटे को, बेटी को, अपनी बीवी को ट्रांसफ़र करेगा तो ये तमलीक कहलाएगा। तो हिबा गैर शरई वारिस जो होगा, जो शरई वारिस नहीं है, उसको अगर प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र की जाए, गिफ्ट की जाए तो वो होगा हिबा। और अगर प्रॉपर्टी गिफ्ट की जाए अपने शरई वारिसान के दरमियान तो वो कहलाएगी तमलीक। तो दोस्तों ये हिबा और तमलीक में बुनियादी फ़र्क है। अब सवाल उठता है कि एक शख्स कितनी प्रॉपर्टी अपनी गिफ्ट कर सकता है किसी दूसरे शख्स को या शरई वारिस को। तो इसका जवाब है जी, वो शख्स अपनी 100% प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र कर सकता है अपने शरई वारिस को, और जो उसका शरई वारिस नहीं है उसको वो गिफ्ट कर सकता है। कानून के अंदर गिफ्ट के अंदर कोई कदगन नहीं है कि वो इतने परसेंट कर सकता है, इतने परसेंट नहीं कर सकता। वो मालिक है, एक शख्स है, वो मालिक है, उसने अपनी जमा पूंजी मेहनत से जायदाद बनाई है। अब वो चाहे उसको कोड़ियों के भाव बेचे, चाहे उसको वो फ़रोख्त करे, जो मर्ज़ी करे, या किसी को गिफ्ट करे, अपने मुलाजिम को गिफ्ट करे, जिस मर्ज़ी को गिफ्ट करे, उसका इख्तियार कानून हक़ देता है कि वो उसको इस तरीके से ट्रांसफ़र कर सकता है और कोई इसमें कदगन नहीं है। अब इसका तरीक़ेकार क्या है हिबा करने का, तमलीक करने का? तो दोस्तों जो शरई तरीक़ेकार था, शरई तरीक़ेकार के अंदर तो ये था कि ज़ुबानी कलाम में भी हिबा प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र हो जाती है, उसके अंदर कोई तहरीरी मायदा करने की, कोई रजिस्टर करवाने की ज़रूरत नहीं होती। लेकिन जो मौजूदा पाकिस्तानी कानून है उसके अंदर याद रखिएगा कि हिबा और तमलीक जो भी अगर कोई शख्स करवाता है तो ये इसका बाकायदा रिटन मायदा, तहरीरी मायदा करने के बाद इसका तरीक़ेकार होगा। जिस तरह मैंने आपको मेरी जो पहली वीडियो है रजिस्ट्री और इंतकाल वाली, उसके अंदर मैंने बताया है कि रजिस्ट्री और इंतकाल आप किस तरीके से करवा सकते हैं। सेम वही तरीक़ेकार होगा, क्योंकि इसमें प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र हो रही है ना, एक शख्स की मलकियत से दूसरे शख्स की मलकियत में जा रही है गिफ्ट अगर आप कोई शख्स करता है। तो इसका तरीक़ेकार बिल्कुल वो सेम ही है, रजिस्ट्री करवानी पड़ेगी, इंतकाल इसका करवाना पड़ेगा, गवाह मौजूद होंगे, और इसका इवन कि अब टैक्स भी एक ख़ास एक टैक्स है वो पे करना पड़ेगा। पहले ये होता था कि हिबा और तमलीक के अंदर टैक्स इस तरीके से नहीं होता था। हिबा के अंदर फिर लोगों ने ना टैक्स से बचने के लिए जायदाद हिबा करना शुरू कर दी, जबकि वो इनफैक्ट उन्होंने पैसे लिए होते थे एक शख्स ने, लेकिन इस टैक्स से बचने के लिए वो हिबा करते थे। लेकिन अब गवर्नमेंट ने हिबा के ऊपर भी टैक्स लगा दिया है, जो कि ख़ास टैक्स पे करने के बाद किसी दूसरे शख्स को वो गिफ्ट कर सकता है इस तरीके से। अच्छा, क्या एक वालिद अपनी पूरी जायदाद किसी एक ख़ास बेटे को या बेटी को दे सकता है? तो इसका जवाब है जी हाँ, बिल्कुल दे सकता है। वो अपना कानून इसके अंदर यही कहता है हिबा और कानून का, वो अपने बेटे या बेटी को जायदाद दे, या किसी मुलाजिम को, भतीजे को दे, जिस मर्ज़ी को दे। क्योंकि कानून इसके अंदर ये है कि बिलफर्ज़ एक बेटा वालिद है, उसने अपनी पूरी मेहनत से जायदाद बनाई, सारा कुछ किया। अब बेटा उसको ख्याल नहीं रखते, उसके दुख में, तकलीफ़ में उसका साथ नहीं देते, उसके पास नहीं बैठते, बातें नहीं करते, या उसके पास रहते ही नहीं हैं, तो अब वालिद क्यों उसकी वालिद अब सोचेगा, ज़ाहिर बात है, जिसके लिए वो मेहनत करी और वो सोचे कि अब मेरे जाने के बाद सारी प्रॉपर्टी के ये लोग मालिक बन जाएंगे जिन्होंने मेरे से आज तक मेरा हाल तक नहीं पूछा। तो कानून ने उस शख्स को इख्तियार दिया है, क्योंकि वो ज़ाहिर बात है वो मालिक है, तो वो उस शख्स को जो उसका ख्याल रख रहा है, बिलफर्ज़ उसका मुलाजिम है जो उसको 24 घंटे उसके साथ रहता है, उसका ख्याल रखता है, उसका भतीजा उसके साथ रहता है, तो कोई भी शख्स जो उसका ख्याल रखता है, ये वटेवर जो भी शख्स है, वो उसको प्रॉपर्टी गिफ्ट कर दे, हिबा कर दे। तो कानून वाज़ेह है, वो क्यों अपने उन बेटों को वो प्रॉपर्टी दे जो उनका ख्याल नहीं रख रहे, वो तो उसको प्रॉपर्टी दे जो उसका ख्याल रखना है, जो उसके साथ मौजूद है। तो कानून ने इसके लिए एक तरीक़ेकार बनाया है हिबा का, वो उसको हिबा कर सकता है। लेकिन इसके अंदर सुप्रीम कोर्ट की दोस्तों काफ़ी जजमेंट, हाई कोर्ट की भी जजमेंट मौजूद हैं कि अगर कोई हिबा गिफ्ट या तमलीक अगर इस तरीके से किया गया है कि जिसमें शरई वारिसान को इस तरीके से महरूम किया गया है, जिसमें साफ पता लग रहा हो कि ज़्यादती की गई है। बिलफर्ज़ हमारे माशरे के अंदर बदकिस्मती है कि ख़वातीन को, बहनों को हिस्सा नहीं दिया जाता ज़मीन का। तो एक वालिद साहब हैं, वालिद साहब ने अपनी प्रॉपर्टी बाकी बेटों के नाम तो तमलीक कर दी, गिफ्ट कर दी अपनी ज़िंदगी के अंदर ही, ठीक है, बेटियों को कुछ ना दिया। अब इंटेंशन वालिद की ये थी कि अब मेरे मरने के बाद तो बेटियां भी वारिस बन जाएंगी, क्यों ना मैं अपनी ज़िंदगी के अंदर ही अपने बेटों के नाम कर जाऊं और बेटियों को कुछ ना मिले। तो ऐसी तमलीक जिसमें बेटियों को उनका जो शरई हक़ है उससे महरूम रखा गया है, ऐसी तमलीक अदालत में चैलेंज भी हो जाती है और वो तमलीक मनसूख हो जाएगी और वो प्रॉपर्टी वापस जो कानूनी तरीक़ेकार है, शरई तरीक़ेकार है, बेटियों और बेटों दोनों को मिलेगी, शरई तकसीम होगी। तो इसी तरीके से ये कानून, ये नुक्ता फिर अदालत के अंदर ये नुक्ता इसके ऊपर गौर करेगी
اور اس کو مد نظر رکھتے ہوئے تملیک اور ہبہ کو وہ دیکھے گی کہ اس میں کسی شرعی وارث کو جانتے بوجھتے ہوئے تو محروم نہیں رکھا گیا۔ اگر جانتے بوجھتے ہوئے اور وداؤٹ اینی ریزن محروم رکھا گیا ہے تو پھر وہ ہبہ اور تملیک چیلنج ہو سکتا ہے، ادروائز ہبہ اور تملیک چیلنج نہیں ہو سکتا۔ ہبہ اور تملیک کرنے والا شخص جس کی وہ پراپرٹی ہے اس کو کلی اختیار قانون دیتا ہے کہ وہ اس پراپرٹی کو ٹرانسفر کر سکتا ہے۔ اور اس کو ٹرانسفر آف پراپرٹی کے ایکٹ کا جو شرائط ہیں اس کے اندر یہ بیان کی گئی ہیں کہ اگر اب دھکے سے کسی کو گفٹ نہیں کر سکتے، اب میری گاڑی ہے، ایک شخص کی گاڑی ہے، اب وہ گاڑی اپنے ملازم کو دے دیجیے، میں فجو میں تینوں گفٹ کی ہے گاڑی، اب فجو کہ جی میں گفٹ نہیں لینا، میں تہاڈا تحفہ نہیں لینا، تو دھکے سے نہیں وہ کہ جی نہیں میں نے دے دی تھی گفٹ ہو گیا تیرا، نہیں ایسے نہیں ہوگا۔ گفٹ کے اندر یہ ہوگا کہ اگلا ایکسیپٹ کرے، لازمی آپ ایکسیپٹ کرے اس گفٹ کو، اس کو گفٹ دیا اور اس نے قبول کیا، دھکے سے کوئی آپ کسی کو گفٹ نہیں کر سکتے۔ یہ بڑا ریئر کیسز کے اندر ہوگا، ہر بندہ ہی آپ تو قبول کر لے گا، لیکن اگلا شخص جو ہوگا جس کو آپ گفٹ کر رہے ہیں اس کا قبول کرنا لازمی ہے۔ اب گفٹ کو منسوخ ہم کب کر سکتے ہیں یہ سوال بھی اٹھتا ہے، تو منسوخ یہ ہے کہ ٹرانسفر ہونے سے، پوسیشن قبضہ ٹرانسفر ہونے سے پہلے آپ اس گفٹ کو منسوخ کر سکتا ہے۔ اگر شخص ہے، ایک شخص نے اپنے ملازم کو گاڑی دے دی یا مکان دے دیا، ٹھیک ہے، ملازم بعد میں اس کو پتہ لگا جی ملازم بالفرض بے ایمان ہے یا جو بھی ہے اس کا مسئلہ، تو اب وہ اس گفٹ کو منسوخ کرنا چاہتا ہے، ابھی اس نے اس کا پلاٹ کا قبضہ نہیں دیا تھا، ٹھیک ہے، تو اس قبضہ دینے سے پہلے، اس گاڑی کا قبضہ اس کے قبضے میں دینے سے پہلے تو وہ گفٹ منسوخ کیا جا سکتا ہے، وہ گفٹ میں منسوخ ہو سکتا ہے اور وہ تملیک بھی اس طریقے سے منسوخ ہو سکتی ہے۔ ایسے نہیں ہوگا کہ ایک شخص نے گفٹ کر دی، اپنا پلاٹ کو کسی کو گفٹ کر دیا، اب وہ 10 سال ہو گئے ہیں، 10 سال ہو گئے، وہ دوسرا جو شخص جس کو گفٹ کیا گیا تھا وہ موجود ہے، اس کے بیوی بچے موجود ہیں، یا اس نے وہ آگے فروخت کر دیا پلاٹ، ٹھیک ہے، تو اب ایسے نہیں ہوگا کہ وہ اصل مان جائے کہ جی یہ میں نے گفٹ کرا تھا، میں گفٹ اس کو منسوخ کرتا ہوں، نہیں ایسے نہیں ہوگا۔ گفٹ کو منسوخ ود ان ایک لمیٹیشن ہے، ٹرانسفر آف پوسیشن سے پہلے وہ شخص اس کو منسوخ کروا سکتا ہے، ادروائز اس کے بعد وہ منسوخ نہیں ہوگا۔ اور گفٹ کب منسوخ ہو سکتا ہے؟ جب شرعی وارثان کا حق جانتے بوجھتے ہوئے رکھا جائے، بیٹیوں کا حق، بہنوں کا حق جانتے بوجھتے ہوئے رکھا جائے، تملیک کے ذریعے، گفٹ کے ذریعے کھایا جائے، تو وہ گفٹ اور وہ تملیک اور وہ ہبہ بھی قابل منسوخ ہوگا عدالت کے اندر، جس میں بیٹیوں کا، بہنوں کا اور خاص بیٹے کا حق کھایا جائے، تو اس صورت میں تو منسوخ ہو سکتا ہے، ادروائز گفٹ اور تملیک منسوخ نہیں کیا جا سکتا، اور اس میں جو شخص ہے وہ اپنی 100% پراپرٹی ٹرانسفر کر سکتا ہے، ہبہ کر سکتا ہے۔ اور ہبہ اور تملیک میں جو فرق ہے جسٹ یہ ہے کہ ہبہ جو ہوگا، گفٹ جو ہوگا، وہ غیر وارثان جو شرعی وارثان ہیں ان کو بھی کیا جا سکتا ہے، اور جو تملیک ہوتی ہے وہ تملیک جسٹ کس کو ہوگی؟ وہ بیوی کو، بچوں کو، بہنوں کو، بھائیوں کو، جو آپ کے شرعی وارثان ہیں ان کو اگر آپ پراپرٹی گفٹ کرتے ہیں تو وہ تملیک کہلائے گی۔ تو دوستوں امید ہے کہ تملیک اور گفٹ سے متعلق جتنا آپ کا کنسیپٹ کلیئر ہو گیا ہوگا، میں نے کوشش کری ہے کہ اس کے اندر میں آپ کو تمام وہ پوائنٹ بتاؤں جو ہبہ اور تملیک سے متعلق ہوں اور ہر پوائنٹ آپ کا کلیئر ہو۔ مزید یہ کہ آپ کمنٹ سیکشن میں مجھ سے کوئی بھی قانون اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تو اس سے متعلق آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، میں کوشش کروں گا کہ اس کو پہ بھی میں ویڈیو بناؤں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کسی اور قانونی ٹاپک کے ساتھ۔ شکریہ۔